काफ़ी सारी पेयरिंग कर दी है जी। ये आपको दिखाते हैं सबसे पहले कि ये इन केजेस के अंदर ये कृषि दिखाइएगा जरा। ये माशाल्लाह येलो पेयर, ये ग्रीन पैलेट इसके साथ फीमेल है और येलो का मेल है। ठीक है, इसी तरह ऊपर भी येलो के हैं और इस तरफ भी येलो है, ये भी येलो है। ठीक है, इधर भी येलो लगाया है फिलहाल। ठीक है, ये भी देखिए ज़रा, थोड़ा दिखाएं। ये देखें माशाल्लाह। तो इसी तरह इसके ऊपर जो लगाया है ये ज़रा दिखाइएगा। ये येलो की फीमेल है और इसके साथ येलो रा का स्प्लिट है। ठीक है, स्प्लिट येलो रा का मेल है। ये जो ऊपर अभी गया है ग्रीन ना, साथ तो येलो की फीमेल है। तो इसी तरह ये सारा जो ये जितने पोर्शन है ना, सारा ये एक साइड ये येलो की है। तो बेसिकली ज़्यादा हमारे पास हमने रा लगाया हुआ है, तो आपको रा दिखाते हैं माशाल्लाह। तो ये देखें जी, अभी हमने पेयरिंग कर दी है। पहले मेल हमने लगाए थे, उसके 2 दिन के बाद हमने फीमेल इसके अंदर छोड़ी। ठीक है, हमेशा जब भी आपने पेयरिंग करनी है केजेस के अंदर, पहले मेल को छोड़ना है और उसके बाद आपने फीमेल्स को छोड़ना है। जब मेल अपना वहाँ पर घर बना ले उसके बाद फीमेल को छोड़ना है। वो मेल जो होगा वो सॉरी जो फीमेल होगी वो जल्दी मेल को एक्सेप्ट कर लेगी। अगर फीमेल स्टेज के अंदर पहले से होगी और मेल आप छोड़ेंगे तो बाज़ औक़ात ये होता है कि फीमेल एक्सेप्ट ही नहीं करती मेल को और मेल को मारती रहती है। ठीक है, इसी तरह हमने ये उसके ऊपर ये साथ एक वाइट की फीमेल लगाई है, साथ येलो का मेल है, वाइट रिंग नेक की जो है ना फीमेल है। तो इसी तरह ये आपको दिखाते हैं, पीछे भी दिखाएं जी। ये भी माशाल्लाह, ये आप केज का साइज देख सकते हैं। ठीक है, काफ़ी इनको फ्लाई मिल जाती है। तो अभी हमने इनको कॉलोनी से पकड़ा और काफ़ी सारे बर्ड्स अभी कॉलोनी के अंदर मौजूद हैं। अभी हमने जो केजेस के अंदर लगाने हैं, कुछ केजेस पड़े हुए हैं, तो आपको ये दिखाते जाते हैं। ये साथ साथ दिखाते हैं जी। ये साथ आप ये राह का माशाल्लाह देखें और ये देखें जी। ठीक है, तो इसके अंदर आपको आगे चलते हैं प्रेम भाई, बस जल्दी से चलते हैं। तो इसके अंदर अभी एक चीज़ आपको दिखाते हैं कि ये कुछ पैरेट्स जो हैं हमने इकट्ठे छोड़े हुए हैं। तकरीबन इसके अंदर 1 और 2 और 3 मेल हैं और 3 ही फीमेल हैं। ठीक है, इनको छोड़ने का मकसद ये है कि इन मेल और फीमेल को तो इन ये मेल और फीमेल, मतलब इसके अंदर हमें डाउट था कि कौन सा मेल कौन सी फीमेल के साथ है, या इसमें कुछ फीमेल्स नहीं थी, कुछ मेल नए हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको रिंग जिनके उतर गए, या जो भी मसला हुआ। तो ये मेल फीमेल हमने इकट्ठे छोड़े हैं ताकि जो फीमेल जिस मेल को एक्सेप्ट करती जाएगी तो हम वो फीमेल जो होगी वो मेल के साथ लगाकर अलग अलग उसकी पेयरिंग करके अलग केज के अंदर लगा देंगे। ठीक है, तो इस बार एक बड़ा अजीब से एक सान्या हुआ, वाकया हुआ, मैं बताता हूँ। ये हमारा 32 नंबर केज है। ठीक है, ये 35 नंबर इसके सामने आ जाता है। तो मेरे साथ ये हुआ कि मैं इनको फीड डाल रहा था, जैसे ही मैं इनको खाना देगा ना, लास्ट से वापस इस जगह पर पहुंचा, रिंग नेक फैमिली लगी हुई है सारी, बाद में आपको दिखाते हैं। तो इधर जहाँ पर मैं पहुंचा जैसे ही, तो मैं देखता हूँ कि इसका मेल जो था ना वो पहले ही ना यहाँ से ना निकल के फार्म के अंदर फ्री फ्लाई कर रहा था। मैंने कहा यार खाना दे लेता हूँ, उसके बाद पकड़ता हूँ और बीच में जो है ना छोड़ दूंगा, उसका रिंग नंबर देखूंगा, पता चल जाएगा कहाँ से निकला, छोड़ दूंगा। अच्छा, देखता हूँ तो यहाँ पर पहुंचा हूँ ना जो ही, तो वो मेल जो था जो घूम रहा था वो यहाँ से दरवाजा खोल के ऊपर खुद ब खुद अभी तुमने एक कार लगा दिया इसमें ना, तो इस फीमेल के साथ बैठा हुआ और फीमेल को फीड करवा रहा है। मैंने देखा कि यार इसके अंदर जो है ना वो इस केज के अंदर 2 मेल है और 1 फीमेल है, तो ये क्या सिस्टम है। तो जैसे ही मैं देखता हूँ तो एक मेल फीड करवा रहा है, एक साइड पे बैठा हुआ। अब मैंने उस मेल को पकड़ लिया। ठीक है, अब वो मेल जो था वो इस केज का था, इस फीमेल को फीड करवा रहा था, हालांकि वो फीमेल इस मेल के साथ पिछले साल ब्रीड कर चुकी थी। ठीक है, वो ब्रीडर थी, इसके साथ उसने ब्रीड की हुई थी, हमने स्प्रिंग डाला हुआ था 32 नंबर का। अच्छा, वो 35 वाला 32 के साथ जो है ना वो उसका अपना सिस्टम चला के और उसने अपना घर इधर बसा लिया। फिर उसको ये फायदा हुआ कि उसको फीमेल हमने ये वाली दे दी, और ये वाली जो फीमेल थी दूसरे वाले मेल के साथ जो है ना, सॉरी ये वाली फीमेल जो थी ना इस मेल के साथ लड़ने लग गई। अब एक पेयर तो उनका जो है ना वो लव मैरिज होगी, लेकिन दूसरा पेयर उसने खराब कर दिया। अब आगे हम आपको दिखाते हैं जी माशाल्लाह। कनौर की कुछ मोटेशन हम लगा रहे हैं, तो उसमें सनकनौर ये हमने लगाए हैं जी माशाल्लाह। ये सनकनौर है। ठीक है, ये देखें, ये सनकनौर 1 2 और 3 और चौथा इस तरफ लगाया है, ये सामने याद दिखाइएगा, ये सामने। अच्छा, आपने मुझे बताना है कि ये केज पूरा दिखाया ना, केज ये 4 पोर्शन का केज है। तो मैं सोच रहा था कि चारों को एक ही जगह पर अलग से लगा दूं और इनको ना सेपरेट रखूं, थोड़ा सा मतलब इनको
ہڈن اسپیس دوں، کیونکہ جو کنور سن کنور کا اسٹیموٹیشن ہوتی ہے، یہ جب تک آپ اس کو کسی ایسے ایریا میں نہیں رکھیں گے جو تھوڑا ہڈن ہو تو یہ بریڈ اچھی نہیں کرتا. یہ بڑا ایشو آتا ہے، کیونکہ یہ انسانوں کے ساتھ بہت زیادہ مانوس ہوتے ہیں اور انسانوں کو دیکھ کے اسی طرح شور کرتے رہتے ہیں. آپ کو شور کافی آ رہا ہوگا، اس کو اگنور کرنا ہے. تو یہ ماشاء اللہ تھوڑا سا کیمرہ نیچے کر کے آپ یہ والے کیجز جو ہے نا، یہ سارے یہ پیچھے کر کے تھوڑا پیچھے ہو جائیں میم بھائی، تھوڑا پیچھے ہو جائیں نا. یہ سارے کیجز دکھائیں آپ. آگے چلتے ہیں. اس کے اندر گرین رنگ نیک لگا ہوا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کے بچے بھی ملیں گے، را کے بھی بچے ملیں گے، یلو کے، بلو کے، وائٹ کے، گرین پیلٹ ہیں، کریمینو بھی لگا ہوا آگے. تو جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہوگی انشاءاللہ تو آپ کی پوری کی جائے گی. ابھی ہم پیئرنگ مزید کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ کیجز آگے خالی بھی خیر پڑے ہوئے. تو آپ کے ساتھ کچھ باتیں یہ شیئر کرنی تھی. ایک تو آپ نے دیکھ لیا کہ ہم کہاں پر پہنچے ہیں. ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم نے باکس لگا دیے ہیں، لیکن اصل میں یہ باکس جو ہے نا ابھی ورکنگ پہ نہیں آئے. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ ایک آگے سے یہ تھوڑا سا دیا ہوا ہے، یا آپ بٹو سمجھ لیں، کوئی چیز پلاسٹک سمجھ لیں دی ہے. اصل میں یہ باکس ہم نے کسی مجبوری کے تحت لگائے تھے، ٹھیک ہے. یہ ہم نے کیجز جو تھے ان کی نئی جگہ بنوائی ہیں، وہاں پہ جہاں پر باکس لگے ہیں تارے کٹوا دیے ہیں. تو ہمارے پاس ابھی کھڑکیاں نہیں تھی جو ہم وہاں پر لگا سکیں. تو ہم نے کیا کیا کہ ہم نے یہ آگے کچھ چیزیں دے دیں تاکہ جو فیمیلز ہیں وہ اس کے اندر نہ جا سکیں. میں نے ایک شارٹ ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ باکس جلدی لگانے کا نقصان کیا ہوتا ہے. تو وہ نقصان کیا تھا کہ فیمیل سب سے پہلے، وہ جب میں پیئرنگ کرتا گیا اور فیمیل نے کیا کیا کہ وہ باکس کے اندر آ گئی. باکس کے اندر جب آئے گی وہ ہیٹ پر آ کے اپنی سیزن پر ایگ لے کر دے گی، لیکن میل کے ساتھ کراس نہیں ہوگی، میل کے ساتھ اس کی بانڈنگ نہیں ہوگی. تو وہ بچے جو انڈے ہوں گے وہ انفرٹائل آئیں گے، آپ کے بچے نہیں نکلیں، آپ کا سیزن جو ہے وہ ضائع چلا جائے گا. اس لیے جلدی باکس نہ لگائیں. جب تک آپ کا پیئر آپس میں بانڈنگ نہ کر لے تب تک آپ پیئر نہ لگائیں. سب سے پہلی چیز ڈیورمنگ ہے. ڈیورمنگ کے 2 ہفتے کے بعد آپ نے پیئرنگ کرنی ہے. پیئرنگ جو ہے وہ تقریباً جب تک بانڈنگ نہ کر لیں 15 دن 20 دن آپ اس کو بیٹرمنٹ چلائیں، وہ اچھے طریقے سے جب وہ فیڈ ایکسچینج کر رہے ہیں، اس کے بعد اس کی بانڈنگ ہونے لگی ہے، کراس کی پوزیشن میں آ گیا، تو اس کے بعد آپ اس کو باکس دیں. اور باکس دینے کے بعد آپ اس کو وقتاً فوقتاً دیکھیں بھی صحیح، اور کوشش کریں کہ ایسی جگہ پہ پیڑ لگائیں جہاں پر زیادہ لوگوں کو نہ آنے دیں. کیونکہ بریڈ کے موسم کے اندر پرندہ ہے، جنگلی پرندہ ہوتا ہے، ڈسٹرب ہوتا ہے، تو ان کو ان کی پرائیویسی دینی چاہیے، ٹھیک ہے. تو آج اتنا ہی تھا جی. تو انشاءاللہ نیکسٹ جو بھی ہم پیئرنگ کریں گے آپ کو دکھاتے رہیں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک بہت جلد انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. میں پیرٹ فارم کے حوالے سے، باقی برڈز کے حوالے سے پہلے بھی ویڈیو لگا چکا ہوں کہ ان کی کس طرح آپ نے جو ہے نا اسٹیپ 1 سے کیسے سٹارٹ لینا ہے. تو وہ بھی آپ دیکھیے ضرور. تو انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ کو شو بھی کروائیں گے. اپنا کنٹری فارم جو ہے وہ بھی آپ کو جو ہے نا بہت جلد وزٹ کروانے والے ہیں. تو جب سیزن آئے گا